Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. Please recite third kalma in Darood Sharif. Dear students, today we will solve our question about grammar. It is about collective nouns. Fill in the blanks with correct collective nouns: gang, crowd, committee, class, crew, audience, family. They are all collective nouns. What is collective noun? Now listen to me carefully. Collective noun बुनियादी तौर पर ऐसे इसम हैं जिनके कई मेंबरान होते हैं. ये ऐसे इसम होते हैं जिनके कई मेंबरान होते हैं. मसलन क्लास, ये लफ्ज़ बतौर यूनिट के वाहिद है, लेकिन अगर देखा जाए तो क्लास में कई तलबा और अफराद मौजूद होते हैं. तो आप इस चीज़ को अपने जहन में रखना है कि कलेक्टिव नाउन्स के मुतल्लिक असूल ये है कि वाहिद के तौर पर भी इस्तेमाल हो सकते हैं और जमा के तौर पर भी. मसलन द क्राउड हैज़ गैदर्ड या द क्राउड आर टेकिंग देयर सीट्स, यानी कि अलग-अलग तौर पर अफराद को लिया गया तो जमा. और इसलिए इस बात को आपने बुनियादी तौर पर आपकी क्लास में जो एग्ज़ाम आएगा कलेक्टिव नाउन्स के मुतल्लिक, वो ये सारे जो लिखे हुए हैं गैंग, क्राउड, कम्युनिटी, क्लास, क्रू, ऑडियंस, फैमिली, तकरीबन इन्हीं में से आते हैं. और इसमें कुछ पीपल और बढ़ जाते हैं, मगर ये सारे के सारे बतौर लगता ये है कि ये लफ्ज़ जो है वाहिद है लेकिन होता जमा है. यानी कि एक क्लास में बहुत सी चीज़ें मौजूद हैं, बहुत से स्टूडेंट्स मौजूद हैं, जिस तरह कमेटी में बहुत से मेंबरान मौजूद हैं, क्राउड में बहुत से लोग मौजूद हैं, लेकिन यहाँ पर जब आप देखेंगे तो वाहिद के तौर पर इस्तेमाल हो रहा होगा. तो आपने इस चीज़ को सामने रख कर इसको सॉल्व करना है. प्लीज़ कम ऑन द वाइट बोर्ड. नंबर 1, it is typical for a Chinese dash to make 8 to 9 dishes for the New Year's Eve dinner. Chinese family. It is typical for a Chinese family. ये चीनी ख़ानदान के लिए आम है कि वे 8 से 9 खाने बनाते हैं नए साल के इशाए में. तो में फैमिली, there are many members are present in a family. लेकिन आप देखें कि यहाँ पे ये वाहिद के तौर पर इस्तेमाल हो रहा है, लेकिन इसमें मेंबरान बहुत ज़्यादा है. नंबर 2, द डैश applauded heartily at the end of the concert. अब जो है ना यहाँ पर क्राउड आएगा, द क्राउड ऑडियंस. द ऑडियंस यहाँ पर सामीन ने जो है वो दाद व तहसीन दी दिल के साथ, यानी कि इंतहाई खुशी के साथ, दिल की गहराइयों के साथ जब कंसर्ट का इख्तिताम हुआ. ऑडियंस सामीन को कहते हैं जो वहाँ पे मौजूद हैं. नंबर 3, द डैश हैज़ जस्ट हैड अ फिज़िक्स लेसन. यहाँ पे द क्लास आएगा. द क्लास ने अभी जो है वो फिज़िक्स का लेसन ख़त्म कर लिया था. नंबर 4, अ डैश ऑफ रॉबर्स वाज अरेस्टेड बाय द पुलिस. यहाँ पे गैंग आएगा. गैंग यानी कि गिरोह, डाकुओं के एक गिरोह को गिरफ्तार कर लिया गया पुलिस की तरफ से. पुलिस ने डाकुओं के एक गिरोह को गिरफ्तार कर लिया. नंबर 6, अ डैश ऑफ पीपल गैदर्ड एट द एक्सीडेंट साइट. अ क्राउड ऑफ पीपल. क्राउड ऑफ पीपल गैदर्ड. लोगों का एक हजूम जमा हो गया हादसे वाली जगह पर. नंबर 6, द डैश टुक मैनी इम्पोर्टेंट डिसीजन एट द मंथली मीटिंग. द कमेटी ने बहुत से अहम तरीन फैसले किए महीने के मीटिंग में, मंथली मीटिंग के दौरान. नंबर 7, द डैश ऑफ पाकिस्तान एयरफोर्स लुक्ड स्मार्ट इन देयर यूनिफॉर्म. पाकिस्तान की एयरफोर्स के फ़ौजी अपने जो है वो यूनिफॉर्म में बहुत खूबसूरत और स्मार्ट यानी चुस्त नज़र आते थे. तो यहाँ पे क्रू आएगा. तो इसको आपने बहुत ही ख़याल से, यानी कि ज़्यादातर जितने भी हैं, अगरचे कलेक्टिव नाउन बुनियादी तौर पर जो है वो बतौर वाहिद और बाज़ औक़ात बतौर जमा दोनों में इस्तेमाल होता है, लेकिन यहाँ पर ये लग वाहिद रहा होता है
استعمال میں فکرے میں، لیکن ہوتا یہ جمع ہے، تو اس کو آپ نے خاص طور پر اس کا خیال رکھنا ہے کہ آپ نے سبجیکٹ ورب ایگریمنٹ کا خیال رکھنا ہے کہ جو ہے نا کلاس ہے آر گوئنگ کی بجائے از گوئنگ، جیسے کریو ہے، جس طرح باقی سارے ہیں، اس کو آپ نے بہت، چونکہ آپ کے ایگزام میں جو ہے نا اسی ترتیب پر انہی میں سے ایک آتا ہے. تو سی پارٹ میک دا پریزنٹ انڈیفینٹ اے پریزنٹ کنٹینیوس سینٹینس. یہاں پہ جو ہے نا ٹینسز جو آپ بنیادی طور پر اچھی طریقے سے جانتے ہیں، پڑھ چکے ہیں، اس کے بارے میں ہے. یہاں پہ آپ نے جو ہے نا ٹیک اسپیشل کیئر اباؤٹ دس کہ آپ نے اس بات کا خاص خیال رکھنا ہے کہ آپ نے ان ٹینسز میں ایم سی کیوز کو سامنے رکھ کر فل کرنا ہے. اگرچہ آپ اس کو کنٹینیوس اور انڈیفینٹ دونوں میں جو ہے نا فل کر سکتے ہیں، مگر آپ نے ایم سی کیوز کے جو رولز ہیں، یعنی کہ جو نیچر آف دا سینٹینس، اس کو دیکھ کر جو ہے آپ نے اس کو فل کرنا ہے. اس سے آپ کو بہت آسانی ہو جائے گی. آپ جانتے ہیں دس از یو اینڈ دس از اے سیکنڈ پرسن. سیکنڈ پرسن کے ساتھ ہم جو ہے ڈو استعمال کرتے ہیں. یو ڈو ناٹ لائک چاکلیٹ. ہم نے یہاں پر جو ہے نا یو آر ناٹ لائکنگ چاکلیٹ اس لیے استعمال نہیں کیا کہ یہ ایک جو ہے نا جنرل ہیبیچول ایکشن ہے کہ یعنی کہ ایک چیز کی پسند ناپسند کے بارے میں فیلنگز ہیں اس کی. تو یہ اس لیے بہتر اس میں جو بیسٹ چوائس ہے وہ پریزنٹ انڈیفینٹ ٹینس ہے. یو ڈو ناٹ لائک چاکلیٹ. نمبر 2 she not study at the moment. something which is happening recently، یعنی کہ جو موجودہ دور میں کوئی بھی چیز ہو رہی ہو، we always use present continuous tense. تو اس میں ہم نے ہمیشہ continuous tense present کا استعمال کرنا ہے. اگرچہ کویشچن کی ڈیمانڈ کے مطابق انڈیفینٹ بھی استعمال ہو سکتا ہے، لیکن جب آپ ایم سی کیوز میں جائیں گے بورڈ میں تو آپ نے اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ ایٹ دا مومنٹ یعنی کہ اس لمحے میں، تو اس لیے آپ نے ہمیشہ پریزنٹ کنٹینیوس کو استعمال کریں. شی از ناٹ اسٹڈیئنگ ایٹ دا مومنٹ. آپ جانتے ہیں کہ پریزنٹ کنٹینیوس کے ساتھ ہم ہیلپنگ ورب از اور آر کے بعد جو ہے آئی این جی فارم فرسٹ فارم آف دا ورب کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. تو شی از ناٹ اسٹڈیئنگ ایٹ دا مومنٹ، وہ جو ہے اس لمحے جو ہے اپنی پڑھائی جو ہے وہ نہیں کر رہی. نمبر 3 دے ڈیش ناٹ ایٹ رائس ایوری ڈے. یہ بھی ایک ہیبیچول ایکشن ہے، یعنی کہ روزانہ کے معمول میں وہ چاول نہیں کھاتے، وہ روزانہ چاول نہیں کھاتے. تو وی ول یوز پریزنٹ سمپل پریزنٹ یا پریزنٹ انڈیفینٹ ٹینس. اور آپ جانتے ہیں کہ جو ہے تھرڈ پرسن کی پلورل فارم ہے دے، تو اس میں بھی ہم ڈو کا استعمال کرتے ہیں. اس کے بعد فوراً ناٹ. دے ڈو ناٹ ایٹ رائس ایوری ڈے، وہ روزانہ چاول نہیں کھاتے. نمبر 4 وی ناٹ ورک ناؤ. پھر وہی سچویشن ہے کہ ناؤ سم تھنگ وچ از ہیپننگ رائٹ ناؤ، سو وی ول یوز پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس. وی آر ناٹ ورکنگ ناؤ، ہم جو ہے ابھی کام نہیں کر رہے. دس از the rest part of the it rain a lot here. اب بالکل سچویشن وہی ہے کہ انفارمیشن ہے it rains a lot here کہ ابھی جو ہے زیادہ بارش نہیں ہو رہی. اور لاسٹ ہے I dash go on a holiday tomorrow. something is planning، تو someone is planning about this، تو we will use present continuous tense in it. I am going on a holiday tomorrow. جزاک اللہ.